बाबर शाह जो एक बच्चा था उसका मर्डर हुआ था, तो उस हवाले से सोशल मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बहुत ज़्यादा कंसर्न्स थे। और ऑब्वियसली चूँकि वो केस बड़ा हीनियस केस था, एक मासूम बच्चे का मर्डर हुआ था और उस हवाले से आप लोगों के कंसर्न थे। तो इसमें एबटाबाद पुलिस ने बड़ी अच्छी एफ़र्ट की है और डीएसपी कैंट की सरबराही में एडिशनल एसपी साहब, हमने बाकायदा एक टीम बनाई थी और वो जो केस है वो सक्सेसफुली वर्कआउट हो गया है। तफसील कुछ इस तरह है कि 12 जून को हमें एक डेड बॉडी मिली थी चटूदी गली पहाड़ी नाम के इलाके से, और जो डेड बॉडी थी, जो लाश थी, वो जली हुई थी। उस वक़्त उसकी आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकी और वो दफना दी गई थी। बाद में उसी दिन सैयद शहजाद अख्तर साहब जो हैं, जो बाबर शाह के वालिद हैं, उनकी गुमशुदगी की रिपोर्ट भी की थी, लेकिन उस वक़्त वो आइडेंटिफाई नहीं हो सकी थी, वो जो डेड बॉडी थी, और वो अमानतन दफन कर दी गई थी। बाद में उनने बच्चे के जो कपड़े थे और जो फुटवियर्स थे, जो उनके जूते थे, उससे उनने आइडेंटिफाई कर लिया कि ये वाकई बाबर शाह की लाश है, और उन्होंने दावेदारी कर ली मजहर नामी लड़के पे, जो कि एक सुजुकी ड्राइवर है, और उनकी बाकायदा स्टेटमेंट हमने ले ली और दावेदारी हो गई और एक केस हमने रजिस्टर कर लिया, और जिस शख्स पे उनने दावेदारी की थी वो हमने अरेस्ट कर लिया, और जो अक्यूज़ है जो उसको हमने इंटरोगेट कर लिया, और उसने जो इनिशियल इंटरोगेशन है उसमें एडमिट कर लिया कि जो बाबर शाह है वो ऑलरेडी घर से थोड़ा सा उसकी नाराज़गी थी, उसको वो ले गया है इस पहाड़ी के ऊपर अपनी सुजुकी में, और वहाँ पे उसके साथ फिर उसने बदफेली की कोशिश की है, और इस दौरान उसको किसी चीज़ के ज़रिए सर पे उसने मारा है, जिससे उसकी डेथ हुई, और फिर अपने इस जुर्म को छुपाने के लिए उसने डेड बॉडी जो है वो जला दी। तो पुलिस ने बड़े अच्छे तरीके से, प्रोफेशनल तरीके से इस केस को वर्कआउट कर लिया है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट बाकायदा आ गई है, जो सेकंड पोस्टमार्टम रिपोर्ट है। तो अभी फर्दर हमने इसके लिए बाकायदा एक JIT बना ली है, ताकि ये जो केस है इसको प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेट किया जा सके, जितने भी इसके डिटेल्स हैं प्रोफेशनल तरीके से वो सफ़ाए मिसल पे ले आ सकें, ताकि जो मुल्ज़िम है उसको करारवा की सज़ा दी जा सके। शुरू से आप लोग भी चूँकि इस केस में बहुत ज़्यादा मीडिया के दोस्त जो थे वो उसमें इंटरेस्टेड थे, और आप लोगों ने उसमें काफ़ी आप लोगों ने क्लोजली इसको देखा हुआ भी है कि जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो अयूब टीचिंग जो हॉस्पिटल है वहाँ पे बाकायदा एक डॉक्टरों की टीम थी, उनने उसका पोस्टमार्टम किया है। जो जितने भी प्रोफेशनल डॉक्टर थे वो उसमें मौजूद थे, और उनने डेड बॉडी से सैंपल भी कलेक्ट कर लिए, और उसकी बुनियाद पे जो इब्तिदाई जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो हमारे पास आ गई है, और उसी की रोशनी में मैंने आपको डिटेल बता दी है कि एक तो उसको सर पे फेटल इंजरी आई है, और बाकी भी बॉडी पे उसके कुछ फ्रैक्चर्स हैं, तो वो बड़ा डिटेल है। और फिर जिस तरह मैंने अर्ज़ किया कि हमने JIT बना ली, उसमें हमारे SP इन्वेस्टिगेशन है और हमारे SP हेडक्वार्टर हैं, तो हम मज़ीद इसको डिटेल से देखेंगे। जो आपके जो सवाल है कि उसके साथ बदफेली की गई है या नहीं की गई है, उस हवाले से हम इसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। और मुल्ज़िम ने इब्तिदाई उसमें जो स्टेटमेंट में कहा है वो हमने आपके साथ शेयर कर लिया है। इंटेंशन तो उसके थे इब्तिदाई उसमें उसके स्टेटमेंट में बदफेली के और इस तरह के,
اور وہ اسٹیٹمنٹ اس کا آن ریکارڈ آ چکا ہے۔ مقتول کے والد ہیں، ان نے بچے کے کپڑوں سے، یعنی کالر کے نیچے وہ جو درزی کا اور اس کا وہ ہوتا ہے ٹیگ ہے، اس سے اور بچے کے جو جوتے ہیں اس سے ان نے آئیڈینٹیفائی کر لیا۔ فردر اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ کا بڑا اچھا پوائنٹ ہے جو، اور پولیس نے کوئی بھی اس میں ایسا پوائنٹ نہیں چھوڑا ہے جس سے کوئی ملزم کو فائدہ پہنچے، یعنی ہم نے ڈی این اے کے لیے باقاعدہ سیمپل لیا ہوا ہے اور وہ ہم نے بھیجا ہوا ہے لیبارٹری میں، اور ڈی این اے کا جو ٹیسٹ ہوتا ہے وہ تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے۔ وہ جب بھی اس کا آ جاتا ہے تو ایک تو آلریڈی مقتول کے والد نے آئیڈینٹیفائی کر لیا، اور پھر ڈی این اے کے ٹیسٹ بھی جب آ جاتے ہیں تو اس سے وہ فردر اسٹیبلش ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ہاں، سوشل میڈیا پہ کافی اس کے متعلق مطلب لوگوں کے اپنے رائے ان نے ظاہر کی ہے۔ کیس بڑا ہائی لائٹ ہو گیا ہے اور لوگوں نے مختلف قسم کے خدشات کا ذکر کیا ہے، اور اسی وجہ سے ہم نے اس کے لیے باقاعدہ یہ ایک جے آئی ٹی بنائی ہے تاکہ وہ جتنے بھی ان کے خدشات ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم تفتیش کریں۔ ابھی تک جو ہے ہماری جو تفتیش ہے ابتدائی اس میں صرف یہی ایک مظہر جو ہے اس نے سارا کچھ کیا ہے، اور فردر اگر کوئی تفتیش میں چیز نظر آتی ہے، پولیس جو ہے ظاہر ہے ہم کسی اور جگہ سے نہیں آئے ہیں، پولیس جتنے بھی آفیشلز ہیں اسی سوسائٹی کا حصہ ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہر کوئی بندہ جو ہے وہ مطلب کہ قانون سے کوئی مبرر نہیں ہے۔ اگر کسی کی انوالومنٹ آتی ہے مظہر کے علاوہ تو اس کے خلاف ضرور کارروائی ہوگی۔ ہاسپٹل انتظامیہ کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے، میونسپل جو ہمارے ایڈمنسٹریشن ہے ان کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی ڈیڈ باڈی ملتی ہے، اگر ان کا ابتدائی طور پہ کوئی وارث نہیں ملتا تو اس کو مشتہر کرنا میڈیا کے ذریعے تاکہ ان کے جو ورثاء ہیں ان کی تلاش کی جائے۔ آپ کی بات صحیح ہے، وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے، اور اسٹیٹ کا مطلب ہے پولیس، اسٹیٹ کا مطلب ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، میونسپل ایڈمنسٹریشن، ہیلتھ ایڈمنسٹریشن، ان سب کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور ہر کوئی اپنی ذمہ داری اس کے مطابق پھر پوری کرتا ہے۔ جب تک وہ ڈیڈ باڈی کا وارث نہیں ملتا تو جو قاعدہ اور قانون ہے اس کو امانتاً دفن کیا جاتا ہے، اور جب بھی کوئی وارث نکلتا ہے تو پھر اس کی قبر کشائی ہوتی ہے اور پھر فردر کارروائی ہوتی ہے۔ اگر کوئی وہ اس میں پوسٹ مارٹم رپورٹ تو اسی وقت ہوتا ہے، پوسٹ مارٹم کا پروسیس، تو اگر اس میں آفینس ہوتا ہے، کسی کا مرڈر ہوتا ہے، ایف آئی آر اسٹریٹ اوے ہو جاتا ہے، اور اس میں اسٹیٹ جو ہے وہ کمپلیننٹ ہوتی ہے۔ جس طرح میں نے یہ دوسرے کیس کا ذکر کر لیا، وہ جو خاتون تھی، تو اس کیس میں پولیس جو ہے فی الحال جو ہے وہ کمپلیننٹ ہے، اور جب لڑکی کے والد یا اس کے بھائی اور وہ رسا آتے ہیں تو وہ فردر عدالت میں بیان دے دیتے ہیں، اور وہ اس میں پھر ان مجرموں کو پکڑا ہے، گرفتار کیا ہے، اور میں پولیس سے مطمئن ہوں اور وہ اچھی طرح کام کرتے ہیں، لیکن مجھے صرف انصاف چاہیے، عدالت سے انصاف چاہیے۔ کیا کروں؟ میرے بابر پر بہت بڑا ظلم کیا، انہوں نے بہت ظلم کیا ہے۔ اس کا سر منہ توڑ دیا تھا، اس کے دانتے توڑ دیے تھے۔ جب وہ مرا، شہید ہوا، تو اس کے بعد اس کے چہرے کو انہوں نے اپنی جرم چھپانے کے لیے اس کا چہرہ جلا دیا تھا کہ وہ جرم چھپ سکے، لیکن وہ شہید تھا۔ شہید کبھی نہیں چھپتا۔ ارے شہید کی گواہ تو وہ زمین بھی گواہی دیتی ہے، زمین نے بھی گواہی دی ہے کہ یہ شہید ہے۔ اس نے اپنی نشانیاں ساری نشانی راستے پہ چھوڑی ہے، اس کے چپلی، اس کے کپڑوں سے، اس کے موبائل کور سے میں نے پہچان لیا ہے۔